बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आयत नंबर 22 देखिए सूरह नूर की। तर्जुमा समाअत फरमाएं। और तुम में से दीनी बुजुर्गी वाले और दुनियावी कसाइश वाले अब उस बात की कसम ना खाएं कि वो इस बुहतान के जुर्म में शरीक रिश्तेदारों और मुहताजों और अल्लाह की राह में हिजरत करने वालों को माली इमदाद ना देंगे। उन्हें चाहिए कि उनका कसूर मुआफ कर दें और उनकी गलती से दरगुजर करें। क्या तुम इस बात को पसंद नहीं करते कि अल्लाह तुम्हें बख्श दे, और अल्लाह बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। सुभान अल्लाह। आप देखिए यहाँ पर जो है, जो दौलतमंद अफराद हैं उनसे खिताब किया जा रहा है, और यह सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान में यह आया मुबारका है कि जब मिस्ता बिन असासा जो आपके खालाजाद थे, जब वो भी इस बुहतान में जो वाक़या इफ्क हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का पेश आया था, तो उसके बारे में यानी कि जब आपको पता चला कि मिस्ता बिन असासा मेरे जो खालाजाद भाई हैं वो भी इसमें शरीक है, तो उस वक्त फिर आपको यानी कि गुस्सा आया, आप जलाल में आए, तो आपने मना फरमा दिया कि मैं उनकी जो भी खिदमत करता हूँ, मदद करता हूँ, वो मैं नहीं किया करूँगा। तो अल्लाह पाक ने ये आया मुबारका नाजिल फरमाया तुम में से जो कुशादा रोजी वाले हैं, साहिब मुक़दरत हैं, कुदरत रखने वाले हैं, सदका और एहसान करने वाले हैं, तो उनको इस बात की कसम नहीं खानी चाहिए कि वो अपने कराबतदारों, मिस्कीनों, मुहाजिरों को कुछ नहीं देंगे या देंगे ही नहीं बिल्कुल। तो अल्लाह पाक ने ये इस आया मुबारका के जरिए हमारे लिए भी इसमें सबक रखा कि हमें भी जब अपनी किसी बात पे बुरा लगे, गुस्सा आ जाए, हमारे बच्चों को कोई बात कहे या हमें ही कोई डायरेक्ट यानी कोई ऐसी बात कह दे, तो उस पर सबसे पहला अटैक क्या होता है कि मैं तो इसकी बड़ी मदद करता हूँ, मैं तो बड़ा ताउन करती हूँ, मैं तो इसकी तरह पैसे भेजती हूँ, ये मदद करती हूँ, वो मदद करती हूँ, फलां वक्त में मैं इसके मुश्किल में काम आई, फलां जगह पे ये किया मैंने, वो किया, मैं और मैं। अपने सारे अगले पिछले एहसानात जो हमारे दिमागों में आने लगते हैं, तो हमारा सबसे पहले अटैक क्या होता है कि अब जिंदगी में हमने कभी इसकी कोई हेल्प नहीं करनी, इससे मेरी क्या लाज रखी, मेरी क्या इससे मेरी बात का मान रखा। तो ये चीजें होती हैं। तो यहाँ पर फिर क्या फरमाया कि कसम नहीं खानी चाहिए अपने जो कराबतदार हैं, मस्कीन हैं, मुहाजिर हैं, इनको कुछ देंगे या नहीं देंगे। तो इस तरह इन्हें मुतवज्जह फरमाकर फिर अल्लाह पाक ने फिर और नरम करने के लिए फरमाया कि इनकी तरफ से कोई कसूर भी सज़द हो गया हो तो उन्हें मुआफ कर देना चाहिए, उनसे कोई एज़ा या बुराई पहुंची हो तो उनसे दरगुजर कर लेना चाहिए। तो ये भी अल्लाह ताला का हुक्म और करम और लुत्फ और रहम है कि वो अपने नेक बंदों को भलाई का ही हुक्म देता है। तो ये आया मुबारका जैसे कि मैंने अर्ज किया है कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर के बारे में उतरी है, जब आप जैसे बिस्ता बिन असासा के साथ किसी किस्म का सलूक करने की कसम खा ली थी, क्योंकि बुहतान सिद्दीक़ा में ये भी शामिल थे। तो जैसा कि पहले की आयतों की तफसीर में हमने ये वाक़या पढ़ा है, गुजर चुका है, जब हकीकत अल्लाह ताला ने ज़ाहिर कर दी और उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस इल्ज़ाम से बरी हो गई, तो मुसलमानों के दिल रोशन हो गए, मोमिनों की तौबा कबूल हो गई, तोहमत रखने वालों में से बाज की हद शरी लग चुकी। तो अल्लाह ताला ने हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर को हज़रत बिस्ता की तरफ मुतवज्जह फरमाया, और आपकी खाला साहिबा की जो फरजान थे और मिस्कीन शख्स थे, तो हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इनकी परवरिश करते थे। तो ये मुहाजिर भी थे, लेकिन इस बारे में इत्तफाकिया ज़बान की खुल गई थी। बाज़ दफ़ा होता है ना, मैंने बताया कच्चे कानों के होते हैं, कमज़ोर ज़हन के होते हैं, इतना यानी कि वो दूर तक उनकी सोच नहीं जाती। तो बस फिर वैसे भी अल्लाह पाक ता कायम क़यामत तक यह कानून और असूल वज़ा करना था, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए उसवा हसना है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकर्रब जो सहाबा कराम हैं, उन्हीं से ये गुनाह सा ज़द हो गया। जैसे कि आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह पाक ने पैदा फरमाया और जन्नत में उस दरख्त के करीब जाने से मना फरमा दिया, तो आदम अलैहिस्सलाम से ही ये खता हो गई, और आपके दिमाग से वक्ती तौर पर ये वो चीज़ वो ख्याल निकल गया जो अल्लाह पाक ने फरमाया था, इस तरफ के करीब नहीं जाना। तो ऐसे ही चूंकि कानून ता कायम क़यामत तक वदा करना था कि जहां अल्लाह ताला की हदूद का मामला आ जाए, वहां घर के भी अफराद हों तो उनको मुआफ नहीं किया जाएगा, हद को जारी किया जाएगा। तो ये यानी कि हज़रत सिद्दीक़ अकबर जो थे वो परवरिश करते थे, और ये जो सहाबी थे मिस्ता बिन असासा ये मुहाजिर थे, लेकिन इनके इस बारे में इत्तफाकिया ज़बान खुल गई थी, तो उन्हें तोहमत की हद लगाई गई थी। तो हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर की सखावत मशहूर थी। तो क्या आपने क्या गैर सबके साथ आपका हुस्न सलूक आम था, आप हर एक को यानी कि चूंकि सखी थे, अल्लाह पाक ने नवाजा हुआ था उनको बहुत ज्यादा। मेरी बहना, सखावत दिल का गनी होना है, दिल का इंसान अगर सखी है, उसके थोड़ा भी माल है तो वो उसको बहुत ज्यादा नजर आता है, और दिल ही जो है इंसान का दिली तौर पर वो सखी नहीं है, दिल उसका गरीब है, दिल में इतनी गुंजाइश मौजूद नहीं है। तो जितना बजी माल असबाब
उसके पास मौजूद हों तो फिर वो कुछ भी नहीं यानी कि अल्लाह की राह में खर्च कर सकता। तो यहाँ पर हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सखावत मशहूर थी। अपने बगाने हर कोई अपना गैर पराया सब कोई आपका हुस्न सलूक का यानी कि मुतासिर था, जिक्र करता था, हुस्न सलूक उनका आम था। तो आयत की ये जो खसूसियत है, ये अल्फाज खसूसी तौर पर हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कान पर जब पड़े कि क्या तुम बख्शे इलाही के तालिब नहीं हो, तो आपकी ज़बान से बेसाख्ता निकल गया कि हाँ कसम है अल्लाह की, हमारी तो ऐन चाहत है कि अल्लाह हमें बख्शे, और इस वक्त से मिस्ता को जो कुछ दिया करते थे आपने जारी कर दिया। तो इन आयतों में हमें तलकीन क्या होती है? हमें तलकीन ये होती है कि जिस तरह हम चाहते हैं कि हमारे जो कसूर हैं, हमारे जो गुनाह हैं, हमारी जो तकसीरें हैं वो मुआफ़ कर दी जाएं, तो हमें भी क्या चाहिए कि दूसरों की गलतियों को, कसूर को, तकसीरों को मुआफ़ कर दिया जाए और दरगुजर कर लिया जाए। और ये भी ख्याल रखें कि जिस तरह आपने पहले से फरमाया था कि वल्लाह मैं इसके साथ कभी भी सलूक ना करूंगा, अब आपने वादा किया कि वल्लाह मैं इससे कभी भी इसका मुकर्रा रोजीना ना रोकूंगा। सच है सिद्दीक़ अकबर सिद्दीक है रदी अल्लाह ताला अन। आपने उस वक्त क्या किया था कि मैं कभी भी तब भी कसम खाई थी, और मैंने पिछले जब तफसीर की थी तो मैंने बताया था कि अगर कोई बुरी बात पे कसम खा ले तो खैर की बात को अपना लेना ही उस कसम का कफारा होता है। खैर की तरफ बढ़ जाना, गुनाह को छोड़ देना, कतई ताल्लुक करना कबीरा गुनाह है। जब आपने यानी कि आपने इस चीज से पीछे हटे तब आपने कसम खाई थी कि मैं नहीं कोई ताल्लुक रखूंगा, कोई इसकी मेरी तरफ से कोई नफा नहीं पहुंचेगा, इसकी मैं कोई मदद नहीं करूंगा आइंदा जिंदगी में। वल्लाह क्या के लफ्ज आपने खाया। तो अब जब आपने इस चीज से पीछे हटे, अल्लाह पाक की जब आयत नाजिल हुई तो फौरन फरमा दिया कि वल्लाह मैं तो चाहता, मैं तो अब कभी भी इससे पीछे नहीं हटूंगा। तो सुभान अल्लाह, हमें भी ऐसा ही अमल करना चाहिए। आयत नंबर 23 देख लीजिए। जो लोग परहेजगार और बुरे कामों से बेखबर और ईमानदार औरतों पर बदकारी की तोहमत लगाते हैं, इन पर दुनिया और आखिरत दोनों पर लानत है और इनको सख्त अजाब होगा। अब देखिए ये उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह तआला अन्हा के गुस्ताखी पर अल्लाह की लानत, जबकि आम मुसलमान औरतों पर तूफान उठाने वालों की सजा ये है। अब ये सजा जो आम औरतें हैं, सालिहा हैं, मुत्तकिया हैं, उन पर अगर कोई बहतान लगाता है, अब आम औरत की बात यहाँ पर हो रही है, तो जो हज़रत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह तआला पर ऐसा कबीह गुनाह का बहतान लगाया गया था, तो उन पर जो है यानी कि तूफान उठाने वालों की सजा ये है। तो यानी कि तो अंबिया की बीवियों पर, जो मुसलमान की माएँ हैं, उन पर बहतान बांधने वालों की सजा क्या होगी? अल्लाह पर फरमाया कि उनके ऊपर दुनिया और आखिरत की लानत है। यानी कि जो इस तरीके के बातों में आ जाते हैं, आम औरतों के लिए अल्लाह पाक ने दुनिया आखिरत की लानत फरमाई है। अस्तगफिरुल्लाह। और लानत कौन फरमा रहा है? अल्लाह ताला की जात। और लानत फरमाने का जो इख्तियार है वो अल्लाह के पास ही है, मेरे पास और आपके पास, आम बंदे के पास नहीं है। बाज लोग बड़े आराम से कहते हैं फलाना बड़ा लानती है, लानत हो उस पर, आराम से कह देते हैं। ये लानत का लफ्ज मैं पहले भी अर्ज कर चुकी हूं, इतना बड़ा लफ्ज है कि अगर जो बंदा लानत करता है, जिस पर लानत कर रहा है, उस पर लानत करने का अल्लाह रसूल ने इख्तियार जो दिया है वो किन मुआमलात में दिया है वो हम पीछे डिटेल के साथ पढ़ रहे हैं। जब कोई शोहर अपनी बीवी को ऐसे गुनाह में देख ले तो फिर वो अगर लानत करे और 4 मरतबा लानत करके फिर वो कहेगा, यानी 4 मरतबा कसम खाएगा, अल्लाह की कसम खाने के बाद फिर कहेगा कि अगर मैं अपने इल्जाम में झूठा होऊंगा तो मुझ पर अल्लाह पाक की लानत हो। ऐसे यानी कि अल्लाह पाक ने हद मुकर्रर कर दी कि लानत का किस वक्त की जाएगी। या बाज गुनाह ऐसे हैं जिन पर अल्लाह ताला लानत करता है, उस अमल पर अल्लाह लानत करता है, अल्लाह के फरिश्ते लानत करते हैं, जमीन और आसमान लानत करते हैं। ये अल्लाह को इख्तियार है, ये मुझे और आपको अमूमी आम मुसलमानों को ये इख्तियार नहीं है। हाँ, अल्लाह पाक क्या फरमा रहा है इस आयत में, जो आयत नंबर 23 है जिसको हम पढ़ रहे हैं, कि अल्लाह फरमाता है कि जो लोग परहेजगार और बुरे कामों से बेखबर और ईमानदार औरतों पर बदकारी की तोहमत लगाते हैं, उन पर दुनिया और आखिरत दोनों में लानत है। तो यहाँ पर अल्लाह पाक लानत कर रहा है, ये आम औरतों का हाल है। अब क्या होता है कि शोहर के दिल में बुराई डालने के लिए सास और नंदे, ये ऐसी आम तौर पे सुना जाता है। और गली मोहल्ले की कुछ ऐसी औरतें होती हैं जिनको कोई और काम नहीं होता, वो गली मोहल्ले निकलती हैं, एक घर में जा दूसरे घर में जा, यहाँ की बात वहां। आजकल तो मोबाइल फोन है, तो मोबाइल फोन के कानों कान जो है ना, सीना सीना हर जगह पे बात फैल जाती है। और बात सिर्फ क्या शुकूक शुबहात पे होती है कि फलां औरत फलां दुकानदार के पास बड़ा खड़ी होती है, बड़ा आती जाती है, फलां रिश्तेदार के घर में बड़ा आता जाता है, फलां उसके पास बैठता उठता है। आपको और मुझे इस बात का अच्छी तरीके से मुशाहिदा है, कहीं ना कहीं किधर ना किधर आपके कानों में, मेरे कानों में ये बातें पड़ती हैं।
اور یہ صرف شکوک و شبہات کے اوپر بات ہوتی ہے، جبکہ ہم پیچھے کیا پڑھ رہے ہیں کہ کس کس حالت میں دیکھا جائے تو اتنا ایسا گناہ کا۔ تو اب اس آیت میں بھی، آیت نمبر 23 میں بھی اسی بات کی طرف ہو رہا ہے کہ بدکاری کا، برے کاموں کا، پرہیزگار عورتوں کے جو بالکل بے خبر ہیں ان پر کوئی بدکاری کی تہمت لگاتا ہے تو اللہ اس کے رسول کی لعنت ہو۔ یہ عام لوگوں کا حال ہے جنہوں نے سیدہ صدیقہ اکبر کے بارے میں، سیدہ عائشہ صدیقہ کے بارے میں جو تہمت لگائی تھی، فرمایا کہ ان کے لیے کیا حال ہوگا، اور خصوصاً اس بیوی پر جو سیدہ صدیقہ اکبر کی صاحبزادی تھی۔ علماء کرام کا دیکھیے اس بات پر اجماع ہے کہ ان آیتوں کے نزول کے بعد بھی جو شخص ام المومنین کو اس الزام سے یاد کرے وہ کافر ہے۔ اس بات کو ڈسکشن بھی نہیں کر سکتے، اس کی ڈسکس بھی نہیں اس کو کر سکتے کہ ہم اس بات کو دیکھو نا، بہتان لگا تھا، وہ تو نبی کی بیوی تھی، ان پر بھی بہتان لگ گیا تھا، تو ہم پر ہو گیا تو کیا ہو گیا، اس پر ہو گیا تو کیا ہو گیا۔ ایسا بے باکی کے ساتھ ایسی باتیں کرنا بھی زبان پر بڑی یہ ہلکی ہیں، لیکن ان کا جو گناہ ہے وہ بہت قبیح اور بہت گناہ ہے۔ کیا فرما رہے ہیں کہ سب کے جتنے بھی علماء کرام، مکتبہ فکر کے جتنے بھی آئمہ کرام ہیں، سب کا اس پر اتفاق ہے کہ جو اس بات سیدہ صدیقہ اکبر کی صاحبزادی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ محترمہ پر اس طرح کا الزام لگایا، اس کو ڈسکس بھی کرے، فرمایا اس الزام کو یاد بھی کرے تو وہ کافر ہے۔ ہم اس کا، ان آیات کا علم سیکھنے کے لیے، کیونکہ علم حاصل کرنا فرض ہے، ان گناہوں سے بچنے کے لیے ہم اس کو ڈسکس کر رہے ہیں، ہم لکھ رہے ہیں کہ کیا واقعہ پیش آیا تھا اور اللہ پاک کا اس بارے میں حکم کیا ہے اور ہمیں کیسے بچنا ہے۔ اس لیے ہمارے لیے یہ جائز ہے۔ عام طور پر آپ اس کو مثال بنا کے زندگی میں ہم اس مثال بنا لیں تو وہ چیز جائز نہیں ہے، کیونکہ اس نے قرآن پاک کے خلاف کیا ہے۔ آپ کی ازواج مطہرات کے بارے میں صحیح قول یہی ہے کہ وہ بھی مثل صدیقہ ہیں، جتنی بھی آپ کی ازواج مطہرات ہیں سب ہی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی مثال ہے۔ فرماتا ہے کہ ایسے موذی بہتان پر دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کی لعنت کا مستحق ہیں، جیسے اللہ پاک نے فرمایا سورہ احزاب کی آیت نمبر 57 میں فرمایا، یعنی جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کو ایذا دیتے ہیں ان پر دنیا اور آخرت میں اللہ کی پھٹکار ہے اور ان کے لیے رسوا کرنے والا عذاب تیار ہے۔ بعض لوگوں کا قول یہ ہے کہ جب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مخصوص ہے یہ آیت مبارکہ۔ ابن عباس فرماتے ہیں کہ سعید بن جبیر، مقاتل بن حیان کا بھی یہی قول ہے، ابن جریر نے بھی حضرت عائشہ سے نقل کیا ہے، لیکن پھر جو تفصیل وار روایات لائے ہیں ان میں سے آپ پر تہمت لگنے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی آنے اور اس آیت کے نازل ہونے کا ذکر ہے، لیکن آپ کے ساتھ اس حکم کے مخصوص ہونے کا ذکر نہیں ہے۔ بس سبب جو نزول وہ خاص ہے لیکن حکم اس کا عام ہے۔ ممکن ہے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کے قول کا بھی یہی مطلب ہو۔ بعض بزرگ فرماتے ہیں کہ کل ازواج مطہرات کا تو یہ حکم ہے، لیکن اور مومن یعنی کہ جو آیا مبارکہ اس کے بارے میں بحث ہے، اس کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ مومن عورتوں کا یہ حکم نہیں۔ ابن عباس سے مروی ہے کہ اس آیت سے تو مراد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ہیں کہ اہل نفاق جس تہمت میں تھے سب راندہ درگاہ ہوئے، لعنتی ٹھہرے اور اللہ تعالیٰ کے غضب کے مستحق بنے۔ اس کے بعد عام جو مومنہ عورتوں اور بدکاری کی بہتان باندھنے والوں کے لیے یہ حکم اللہ پاک نے فرمایا ہے اس آیہ مبارکہ میں سورہ نور کی، کہ فرمایا کہ یعنی کہ پاس انہیں کوڑے لگیں گے اور اگر انہیں توبہ کی، توبہ تو قبول ہے لیکن گواہی ان کی بھی ہمیشہ تک غیر معتبر رہے گی، یعنی کہ آیت نمبر 24 میں آتا ہے۔ تو ابن عباس نے ایک مرتبہ سورہ نور کی تفسیر بیان کرتے ہوئے فرمایا یہ آیت تو حضور کی بیویوں کے بارے میں اتری ہے، ان بہتان بازوں کی توبہ بھی قبول نہیں۔ اس آیت میں ابہام ہے اور 4 گواہ نہ لا سکنے کی آیت عام ایماندار عورتوں پر تہمت لگانے والوں کے حق میں ہے، تو ان کی توبہ مقبول ہے۔ توبہ مقبول ہے لیکن گواہی مقبول نہیں ہے۔ یہ سن کر اکثر لوگوں کا ارادہ ہوا کہ آپ کی پیشانی چوم لیں، یعنی کہ سیدہ صدیقہ اکبر نے جب اس آیہ مبارکہ کی تفسیر کی تو جو لوگ سن رہے تھے تو ان کو اتنا جوش آیا، اتنی محبت آئی اس آیت کی تفسیر پر، تو ان لوگوں نے چاہا وہاں بیٹھے ہوئے کون تھے، صحابی تھے سب کے سب، تو ان کو آیا کہ ہم ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت میں پیشانی چوم لیں، کیونکہ آپ نے نہایت ہی عمدہ تفسیر کی تھی۔ ابہام سے مراد یہ ہے کہ ہر پاک دامن عورت کی شان میں حرمت تہمت عام ہے اور ایسے سب لوگ ملعون ہیں۔ یہ عام عورتوں کے لیے، پاک دامن عورتوں کے لیے، بہو بیٹیوں کے لیے، ماؤں کے لیے، جو ایسی لوگ جو ہے اٹھ کر رشتہ دار اپنا یعنی کہ اپنا انتقام لینے کے لیے ایسے شکوک و شبہات دوسروں تک پیدا کر دیتے ہیں، ایسا الزام لگا دیتے ہیں، ایسے بہتان باندھتے ہیں۔ یہ آیت کی تفسیر حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ حکم عام ہے، عام پاک دامن عورتوں کے لیے ہے اور وہ سب کے سب ملعون ہے جو اس طریقے کے کام کرتے ہیں۔ تو حضرت عبد الرحمن رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر ایک بہتان بعض اس حکم میں شامل ہے لیکن حضرت عائشہ بطور اولا ہیں۔ امام ابن جریر فرماتے ہیں
کہ یہ عموم ہے، آپ فرماتے ہیں کہ یہ عموم اس کو پسند فرماتے ہیں، یہی صحیح ہے۔ اور عموم کی تائید میں یہ حدیث بھی ہے کہ حضور فرماتے ہیں 7 گناہوں سے بچو جو مہلک ہیں۔ پوچھا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون سے احکام ہیں؟ فرمایا اللہ کے ساتھ شرک کرنا، جادو کسی کو بلا وجہ جادو کر کے کسی کو بلا وجہ مار ڈالنا، سود کھانا، یتیم کا مال کھانا، جہاد سے بھاگنا، پاک دامن بھولی مومنہ پر تہمت لگانا۔ یہ بخاری اور مسلم میں یہ حدیث مبارکہ موجود ہے، اور حدیث میں یہ بھی آیا ہے کہ پاک دامن عورتوں پر زنا کی تہمت لگانے والے کی 100 سال کی نیکیاں غارت ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ جب مشرکین دیکھیں گے کہ جنت میں سوائے نمازیوں کے اور کوئی نہیں بھیجا جاتا تو وہ کہیں گے آؤ ہم بھی انکار کر دیں، چنانچہ کیا ہوگا کہ اپنے شرک کا وہ انکار کر دیں گے۔ اس وقت ان کے منہ پر مہر لگ جائے گی اور ہاتھ پاؤں گواہی دینے لگیں گے اور اللہ سے کوئی بات چھپا نہ سکیں گے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کافروں کے سامنے جب ان کی بدعمالیاں پیش کی جائیں گی تو وہ انکار کر جائیں گے اور اپنی بے گناہی بیان کرنے لگیں گے۔ تو کہا جائے گا یہ ہے تمہارے پڑوسی، یہ تمہارے خلاف شہادت دے رہے ہیں۔ یہ کہیں گے یہ سب جھوٹے ہیں۔ تو کیا کہا جائے گا؟ اچھا خود تمہارے کنبے کے قبیلے کے لوگ موجود ہیں، تو یہ کہہ دیں گے یہ بھی جھوٹے ہیں۔ تو کہا جائے گا اچھا تم قسم کھاؤ، یہ قسمیں کھا لیں گے، جتنے بھی کفار و مشرکین ہیں قسمیں کھا لیں گے، پھر اللہ انہیں گونگا کر دے گا اور خود ان کے ہاتھ اور پاؤں ان کی بدعمالیوں کی گواہی دیں گے، پھر انہیں جہنم میں بھیج دیا جائے گا۔ تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے کہ آپ ہم سے یہ فرمانے لگے جانتے ہو میں کیوں ہنسا ہوں؟ تو آپ نے کہا اللہ ہی جانتا ہے۔ آپ نے فرمایا بندہ قیامت کے دن اپنے رب سے جو حجت بازی کرے گا اس پر یہ کہے گا کہ اللہ کیا تو نے مجھے ظلم سے نہیں روکا تھا؟ اللہ فرمائے گا ہاں۔ تو یہ کہے گا بس آج جو گواہ میں سچا مانوں اس کی شہادت میرے بارے میں معتبر مانی جائے، اور وہ گواہ سوائے میرے اور کوئی نہیں ہوگا۔ اللہ فرمائے گا اچھا یوں ہی صحیح، تو اپنا گواہ رہ، تو خود اپنی بات کی گواہ دے۔ اب اس کے منہ پر مہر لگ جائے گی، اس کے جو اعضاء ہوں گے ان سے سوال کیا جائے گا، وہ سارے عقدے جو ساری گرے ہیں وہ کھول دیں گے۔ اس کے وقت بندہ کہے گا تم غارت ہو جاؤ، بندہ اپنے اعضاء سے کہے گا تمہیں بربادی آئے، تمہاری طرف سے ہی تو میں لڑ جھگڑ رہا تھا۔ اس مسلم میں اور قتادہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ اے ابن آدم تو خود اپنی بدعمالیوں کا گواہ ہے، تیرے کل جسم کے اعضاء تیرے خلاف بولیں گے، ان کا خیال رکھ، اللہ سے پوشیدگی اور ظاہر میں ڈرتا رہ، اس کے سامنے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے، اندھیرا اس کے سامنے روشنی کی مانند ہے، چھپا ہوا ہے اس کے سامنے کھلا ہوا ہے۔ اللہ کے ساتھ نیک گمانی کی حالت میں مرو، اللہ ہی کے ساتھ ہماری قوتیں ہیں۔ یہاں دین سے مراد کیا ہے؟ حساب ہے۔ جمہور کی قرات میں حق کا زبر ہے کیونکہ وہ دین کی صفت ہے۔ مجاہد رحمۃ اللہ علیہ نے حق پڑھا ہے اس بنا پر یہ کہ لغت جاننے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے وعدے وعید حق ہیں، اس کا حساب عدل جو عدل ہے وہ بھی حق ہے، اور اس کا حساب عدل والا ہے، اور اس کا حساب ظلم سے دور ہے۔ تو میری پیاری بہنوں انشاءاللہ تعالی اللہ پاک نے زندگی دی، صحت دی، تو آیت نمبر 24 سے کل کی نشست کا انشاءاللہ آغاز ہوگا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ہمارا ظاہر اور باطن ایک کر دے۔ اللہ پاک ہمیں ہمارے نفس کو تقوی اختیار یعنی کہ تقوی عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں شیطان کی چالوں سے، اس کی شر سے، دجالی فتنوں سے ہمیں، ہماری اولادوں کو، آنے والی نسلوں کو محفوظ و مامون فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔